उसका बारह का तेरह पढ़ेंगे, सॉरी मार्क ग्यारह का नौ और दस, मार्क ग्यारह का नौ और दस। जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे, पुकार पुकार कर कहने कहते जाते थे, पुकार पुकार कर कहते जाते थे, होसाना होसाना, धन्य है वो, धन्य है वो जो प्रभु के नाम से आता है, जो प्रभु के नाम से आते हैं, हमारे पिता दाऊद का राज्य, हमारा पिता का दाऊद का राज्य जो आ रहा है, आ रहा है, धन्य है, धन्य है, आकाश में होसाना, आकाश में होसाना। हालेलुया, मूल्य भाषा में होसाना इन द हेवन लिखा है, ये हिंदी में आकाश लिखा है। हालेलुया, आए एक मिनट हम अपने आंखों को बंद करके प्रभु से दुआ करेंगे। आज प्रभु मुझ से बात कर, बोलिए एक हाथ शक्ति पर रखकर एक हाथ ऊपर उठा के बोलिए, आज प्रभु मुझ से बात कर, मुझ से बात कर, यीशु के नाम से आमीन। तो जल्दी जल्दी जाएंगे, टाइम नहीं है, तो जो जो लिखना है अब हम लिखते जाएगा। हालेलुया, यहाँ पर देखते पसा पर्व में आया हुआ सारी इस्राएल का लोग कहाँ पर जमा हुआ, इस्राएल में जमा हुआ, जमा हुआ क्यों है, पसा पर्व है। ये पसा पर्व के चलते सारे इस्राएल लोग ऐसे में जमा हुआ, तब प्रभु यीशु मसीह अकाली कुमार में गराज में बैठकर जैसलम को आ रहा था, सारी इसराइल लोग, सारी जैसलम निवासी लोग, सारे अन्य जाति लोग, ये बोला है जो ताऊत की नगर से आने वाला यीशु मसीह को होसाना। ताली बजा के प्रभु के नाम में महिमा करें, सब लोग ताली किया, सब लोग होसाना बोला, सब लोग यीशु के नाम को ऊंचा किया, सब लोग हालेलुया बोला, सब लोग प्रभु यीशु मसीह को प्रशंसा किया, सब लोग यीशु मसीह को स्तुति महिमा किया। हालेलुया, लेकिन दुख का बात यही है, यही लोग, यही भीड़ उस तकरीबन 90% 90% परसेंटेज में क्या बोलते हैं हिंदी में, प्रतिशत 90% लोग बोल दिया है यीशु को छुरी पर चढ़ा, यीशु को नहीं चाहिए। मिला तो लेकर पढ़ सकते मत रहते जो उसको समझा उसका 27 का 22 एंड 23, मत्ती 27 का 22 23। पिलातुस ने उससे पूछा, फिर यीशु को जो मसीह कहलाता है, पिलातुस राजा ने पूछा कि यीशु मसीह को क्या कर रहा, सब ने उसने कहा वह क्रूस पर चढ़ाया जाए, उसको क्रूस पर चढ़ाया जाए। हकीम ने कहा क्यों, उसने क्या बुराई की है, अरे यीशु तो कोई बुराई नहीं किया है, क्यों क्रूस पर चढ़ा रहा। परंतु वे और भी चिल्ला चिल्ला और भी यीशु को क्रूस पर चढ़ाया जाए। हालेलुया, थोड़ा ध्यान रखिएगा, आज का थोड़ा सब्जेक्ट आपको समझना मुश्किल है, लिखना तो लिखते जाइए, कल मैं जाकर दोबारा रिविजन कीजिए, नहीं तो ये वीडियो यूट्यूब पर रहता है, दोबारा आप सुनिए। यहाँ पर वही लोग इस्राएल के लोग, यीशु कौन सा कौन का है, यहूदी है, इस्राएल का है, उसी का लोग रोमन्स लोग यीशु को क्रूस पर चढ़ाने का आज्ञा नहीं दिया, खुद का यीशु का लोग, उन्हीं का लोग, अपना लोग जो उनका दावी किया, होसाना बोला, रविवार का दिन में होसाना बोला, शुक्रवार को सुबह वही लोग
प्रभु कितना अच्छे से चमत्कार किया किया कि नहीं किया सारे इस्राएलियों ने अपना आंखों से देखा एक विधवा का बेटा को जिंदा किया प्राणों से देखा याई का बेटी को जिंदा किया प्राणों से देखा थोड़ा दिन पहले ऐसे के बगल में बिथानिया में लाशों को जिंदा किया सब लोगों ने देखा कितना अंधा कितना धूखा कितना बहरा कितना लंगड़ा चंगा हुआ कितना चिन्ह चमत्कार हुआ पांच रोटी दो मछली को 5000 पुरुषों को खिलाया ताली बजा के पवित्र आत्मा को महिमा दे कितना चिन्ह चमत्कार किया भूखों को खिलाया हमने काम करा गुंडा का मुंह खोला भैरव का कान खोला लंगड़ा का खड़ा किया सब कुछ प्रभु यीशु मसीह भलाई किया नहीं किया पिता को बोलते भलाई किया हालेलुया लेकिन तो इतना भलाई करने के बाद इतना भलाई करने के बाद यही लोग बोल दिया यीशु हमको नहीं चाहिए यही दुनिया है क्या बोलिए उस जहां पर हम लोग हैं तो हम लोग ऐसा बोलेंगे कितना लोग बोलता है हम लोग नहीं बोलेंगे आज जाकर बोलिए हम लोग यीशु को क्रूस पर नहीं चढ़ाएंगे बोले दस सात जाकर बोलिए हम लोग यीशु को क्रूस पर नहीं चढ़ाएंगे यीशु अच्छा है यीशु बड़ा है यीशु चंगा करता है यीशु उद्धार करता है यीशु पाप में छपा किया है यीशु सबको बढ़ाई किया है यीशु मसीह सबको बढ़ाई किया है भूखों को खिलाया है हालेलुया मैं तो उसको कभी क्रूस पर चढ़ाना नहीं देंगे भूखों को बोले मैं यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाना नहीं देंगे मैं यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाना नहीं देंगे हालेलुया हम जरूर हम लोग दोषी डराते कि नहीं डराते यहूदी लोग दोषी डराते नहीं डराते डराते कि नहीं वो लोग पिता बड़ा पाप किया कि नहीं किया मालूम है हम लोग ऐसा करेंगे लेकिन यही प्रचार कदम होते समय ये बात याद रखना जब ये प्रचार कदम होगा तब याद रखना बाइबल में लिखा है कितना लोग एक बार ज्योति पाया स्वर्ग का स्वाद चख चुका एब्रेनी का पत्रिका उसके छह का चार से लेकर छह तक एब्रेनी का पत्रिका उसका छह का चार से लेकर छह तक क्योंकि जिन्होंने एक बार ज्योति पाई है क्योंकि जिन्होंने एक बार ज्योति पाई है और जो स्वर्ग के वरदान का स्वाद चख चुके स्वर्ग के वरदान का स्वाद चख चुका है ध्यान दीजिए कितना लोग एक बार ज्योति को पाया हाथ उठा के गले ले करेंगे हालेलुया जोर से हालेलुया हालेलुया एक बार हम ज्योति को पाया और स्वर्ग के वरदान का स्वाद चख चुका कितना लोग स्वर्ग के वरदान का स्वाद चख चुका स्वर्ग है करके मैं महसूस किया हाथ उठा के गले ले करेंगे हालेलुया पवित्र आत्मा का भाग कितना लोग पवित्र आत्मा का अभिषेक पाया हाथ उठा के गले ले करेंगे हालेलुया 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 ज्योति पाया स्वाद स्वर्ग का स्वाद चख चुका और पवित्र आत्मा का बाकी हो गया अब और परमेश्वर के उत्तम वचन का और आने वाले युग की सामर्थ का परमेश्वर का उत्तम वचन का और आने वाले
هللويا هر وقت گلا پڑھ کر چلا چلا کر ہم کو سوسماچار پرچار کیا جاتے پربھو کا وچن پرچار کیا جاتے پربھو کا سوسماچار پرچار کیا جاتے پربھو کا ڈاکٹر پرچار کیا جاتے آپ لوگ کا وچن تو جانتا کہ نہیں جانتا آپ کبھی نہیں بول سکتا مجھے وچن نہیں جانتا هللويا اور آنے والا یگ کا سواد سب کا آنے والا یگ بولے کیا یا تو سواد یا تو ولا
متى رجعت سبعة عشر خمسة عشر من؟ أي باتو من لعبة برمجة سبعة عشر دوباره اسمه دورنا يا. يلو هوتل سيدو مي آدر كرتة هي. يلو هوتل سيدو مي آدر كرتة هي. يلو هوتل سيدو مي آدر كرتة هي. لكن من مجھ سے دور ہے. یہ ویرت میرا اپاس نہ کرتا ہے. یہ ویرت میرا اپاس نہ کرتا ہے. کیونکہ منشوں کی بیٹیوں کو دار کرتا ہے. تو اس کے بعد گھر میں جا کر پڑھ کے دیکھ لینا مجھ سے اتنا کرنا جانا نہیں چاہتے. جلدی قدم لینا. یہ ہوٹل سے مجھے آدر کرتا. یہ لوگ آرام میں کیا ہے؟ صرف ہوٹل میں سے چھلانا. یہ لوگ آرام میں کیا ہے؟ پربھو کا اپستھتی نہیں ہے ہوٹل سے چھلانا. ہوٹل سے کیا باسا ہوٹل سے ستودی ہوٹل سے تالی ہوٹل سے ہلے لیا لیکن یہاں سے نیچے نکلنے کے بعد یسو کو کروس پر چڑھا دیتے مسیح کو کروس پر چڑھا دیتے دوبارہ پاپ میں ڈوب جاتے برا دوبارہ کندن میں ڈوب جاتے ہمارا کریا ہی مارنے ہوٹل کی بات ہی مارنے نہیں ہے ہوتا تو بھلی بات نہیں ہے انہیں ہمارا کریا صحیح نہیں ہے کچھ نہیں ہے پرما ہمارا دل کو دیکھتا ہے کہاں دیکھتا بولے کہاں دیکھتا دل کو دیکھتا ہے سب اپنا دل کا ہاتھ چاند میں رکھے بولے یسو میرا دل کو دیکھتا ہے کتنا لوگ وشواس کرتے سچ میں پرما میرا دل کو دیکھتا ہے میرا گپت زندگی دیکھتا میرا گپت سوچ وچار دیکھتا هللويا تو ہمارے جیون میں ایک پریورتن چاہیے باہر سے لے باہر میں سگر کو چھوڑ دینا رتنی کتنی کھول دینا سارا پہن لینا بڑکا بھائی لے کر گھومنا بڑا بات نہیں ہے یہ پورا باہر کا دکھاوٹ ہی ہے لیکن اندر سے پربھو دل کو دیکھتا ہے اندر میں کتنا کچرا ہے گندرا ہے ہر باہر کی چل کپڑ باہر کتنا مسکرا کے بات کرتے لیکن اندر میں وش رکھ کے کتنا چکلی ان کا من میں ان کا من میں ان کو کتنا بدنامی کتنا برائی کتنا پیچھے پڑا آدر ہم کیا کہتے ہیں ہوٹل سے چالیس منٹ بہت اچھا تالی بٹا کر پورا طاقت سے پورا چٹائی کی ٹائم پاڑ دیتے کل بھی تین کا دشٹ آتمایا پورا چٹائی پاڑ دیا کتنا لگے گا پورا چٹائی پہلے پاڑ دیتے آرادھنا میں دل کو پھاڑیے میں یسو کو دوبارہ چلی پر نہیں چلا رہا ہوٹل سے تعریف کرنا بڑا بات نہیں ہے ہوٹل کی آواز دل سے آنا میرا دل پریورتن ہونا میرا جیون پریورتن ہونا میرا زندگی پریورتن ہونا میرا ہوٹل کی بولی پریورتن ہونا میرا نظر پریورتن ہونا میرا نجات پریورتن ہونا میرا کان پریورتن ہونا ہللویا یہ پریورتن نہیں ہوا باقی سب کچھ بیکار ہے ایک پریورتن نہیں ہوا باقی سب کچھ بیکار شریر کا کام کے بارے میں بہت لمبا لسٹ بہت جگہ پر لکھا گلاتی پانچ کا انیس سے لے کر پڑھتے سمے پڑھے گا ملا تو شریر کی کام تو پرکٹ ہے دھیان دیجیے تھوڑا نوٹ کرتے جائیے بہت لوگ نوٹ بک لے کر آتا ہے نہ بائبل لے کر آتا ہے نہ گیت کتاب لے کر آتا ہے نہ پین لے کر آتا ہے کتنا لوگ بائبل لے کر آئے ہاتھ اٹھائیے بائبل اٹھائیے کتنا لوگ بائبل لے کر نہیں آیا اور ہاتھ اٹھائیے کتنا لوگ بائبل لے کر نہیں آیا بائبل کہاں گھر میں وہ پتنی کے پاس پورا پریوار میں ایک بائبل موبائل الگ الگ ایسی نہیں کی
आपके लालच में मोबाइल है, पत्नी के लालच में भी मोबाइल है, बच्चा के लालच में मोबाइल है, परिवार में चार आदमी है, आठ मोबाइल है, लेकिन बाइबिल क्या है? पत्नी के सारे परिवार के लिए एक बाइबिल है, पति से बचेगा पत्नी, पत्नी का पास है तरह सलाम होना चाहिए। कम से कम पैसा नहीं हो, 5 रुपया में आपका बाइबिल मिलता है, कम से कम नया नियम लेकर आइए, लेकर आइए। ये 5 रुपया भी मेरे पास नहीं है, मेरे पास आए मुफ्त में देंगे, फ्री। बाकी कोई न्याय आएगा अपने हाथ में टूल्स लेकर नहीं आएगा तो क्या फायदा है? बोले अपने हाथ में टूल्स लेकर नहीं आएगा फायदा है तो क्या काम के लिए आता है चर्च में? पुराना विश्वासियों से पूछे, बोलता है मोबाइल में बाइबिल है, मोबाइल में गंदे वीडियो है, गंदे फोटो है, गंदे बातचीत है कि नहीं? बोले मोबाइल में उसी में बाइबिल है। चर्च में बाइबिल लेकर आइए, चर्च में बाइबिल लेकर आइए। हालेलुया। आप किसको अनादर करते? यीशु मसीह को अनादर करते, यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाते। हाँ, शरीर का काम तो प्रकट है, शरीर के काम तो प्रकट है। हाँ, अर्थात व्यभिचार। पहला क्या है? व्यभिचार, गंदे काम, गंदे काम, लूचपन, लूचपन। ये तकरीबन 3 और 4 आता है हिंदी में, 3 लिखा व्यभिचार। हालेलुया। ये व्यभिचार माने क्या है? मैं बोलने का जरूरत नहीं है। चर्च में आता है जोड़ी पकड़ने के लिए, लड़का पकड़ने के लिए, लड़की पकड़ने के लिए। अगला है क्या है? व्यभिचार, गंदे काम, गंदे काम, गंदे सोच विचार। गुप्त जिंदगी में हमेशा नजर में गिरावट, नजर अंग खोलता है गंदे चीज देखने के लिए, गंदे विचार करने के लिए, नजरों में छाई गई है। शादी सुधार लोग भी अपना पति को द्रोह करता है, अपना पत्नी को द्रोह करता है, और किसी को व्हाट्सएप में चाटी मारता है। कितना जोड़ी यहां पर बताना नहीं चाहते, कितना जोड़ी यहां पर से निकाल दिया चर्च से, कितना जोड़ी को चर्च से निकाल दिया, आउट कर दिया। अभी भी देखिए कुमार में मंगल पहले दौड़ कर शादी किया, चर्च से हटा दिया, फिर शादी करके आया, माफी मांगा, रखा, 2 बच्चा हो गया। अभी क्या कर दिया? अरे लड़की के साथ बात किया, चर्च के अंदर में, चर्च का भागा कर लोगों का भर में मैं नहीं बताता हूं। चर्च के अंदर में गंदे काम, अपना पति को द्रोह करता है, अपना पत्नी को द्रोह करता है। उसके पहले एक आदमी था, 16 साल उम्र बच्चा के साथ मर गया, पोक्सो में अरेस्ट हो गया, कई लाखों रुपया देकर उसको निकाल दिया। आज हमारे जीवन में पवित्रता नहीं है, चर्च माता है प्यार मोहब्बत में, प्यार मोहब्बत के लिए चर्च माता है। कभी ये लड़की के पीछे, कभी वो लड़का का पीछे, कभी वो लड़का का पीछे, और ये लड़का का पीछे, कभी बदली करते रहता। आपके आत्मा का आंसर ठीक होगा, आप दूसरा करें बोल कर प्रभु यीशु मसीह को क्रूस पर चलाता कि नहीं चलाता? वही काम करता है जो ईसा ने किया, चाहे चार लोगों अपने जीवन में एक बार किया, ईसा ने अपने जीवन में एक बार किया, एक बार वचन में पाला, एक बार छुट्टी पर चढ़ाने के लिए चिल्लाया, लेकिन हम लोग हर दिन अपने जीवन में करते, कोई प्रभु का पवित्र भाई को मानने नहीं देते। गंदे का दिखते में जीवन में पवित्र नहीं है, बहुत से गुप्त पाप है। कुछ लोग सिर्फ रात करते प्रार्थना करते,
उनके अंदर में कुछ दुखाते उनका पसंद ना कर उनको समझाते हालेलुया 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 नहीं आ रहा हालेलुया सब तेरी क्या लग रहा हालेलुया हालेलुया हम लोग तो ऐसे चलाते हैं कि लोग यीशु को चुड़ी पर चला दिया इस्राएल लोग यीशु को चुड़ी पर चला दिया लेकिन हम लोग वही काम करते एक बार तो नहीं पाया स्वर्ग का स्वाद चल चुका उत्तम दिन का भाग हो गया तो हम लोग बने चले और यीशु मसीह को क्रूस पर चला दिया अब वजन को जान कर जो पाप करते और आगे मूर्ति पूजा अगला क्या है मूर्ति पूजा कुछ लोग कभी इधर कभी उधर कितने लोग गांव में जाते हैं दोबारा दुष्ट को पकड़ कर आ जाते दोबारा दुष्ट को पकड़ कर आ जाते हमारा परिवार हमारे कैसे लोगों को पूछे कितना लोग 32वां लिया वो लोग उधर उधर मूर्ति पूजा में चले जाते भाई एक ही में रहो कोई भी एक में रहो हालेलुया मूर्ति पूजा मतलब यीशु से ज्यादा आप जिसको भी पार करेगा वो भी आपका मूर्ति है आइडल वर्शिप और एक आइडल वर्शिप है एफेसियों 5:5 क्या है लोग क्योंकि तुम क्या जानते हो कि किसी व्यभिचारी या अशुद्ध जन तुम जो जानते हो किसी व्यभिचारी या अशुद्ध जन या लोभी मनुष्य जो मूर्ति पूजा के बराबर जो मूर्ति पूजा का बराबर है ये पूरा क्या है मूर्ति पूजा का बराबर लोभी पैसा का लालच आज कितना लोग पूरा थाली बजाते हालेलुया बोलते अन्य भाषा बोलते होशाना बोलते लेकिन प्रभु का धन पैसा दशांश पैसा चोरी करते भाई अगर कलीसिया का लोग दान देगा दशांश देगा कब का हमारा धनबाद में एक बहुत बड़ा चर्च खड़ा हो जा रहा था यहाँ पर जब का बिजली खड़ा हो रहा था यहाँ पर बिजली खड़ा हो रहा था कि नहीं इतना बड़ा एरिया में इतना अच्छा बालकनी रहकर बालकनी के साथ भी यहां पर प्रभु के आराधना बना सकता था खाली बजाकर प्रभु का नाम महिमा कर दिया हालेलुया कितना लोग आते आज जाकर बोले प्रभु यहां पर बालकनी के साथ रहकर ओ प्रभु का चर्च प्रभु की स्तुति आराधना का जगह चाहिए हालेलुया हो सकता नहीं सकता कितना लोग बोले हो सकता बहुत लोग क्या है पैसा का लालच मूर्ति पूजा का बराबर है ये पैसा का लालच में क्या करते हैं 90% वो खा लेते ये 10% वो भी खा लेते उसी से घर बनते उसी से गाड़ी घोड़ा खरीदते उसी का बैंक में पिक्चर में डाल देते हमारा चर्च में तकरीबन 19 लोग गवर्नमेंट एब्सेंट पेंशन आया कितना लोग कितना लोग लिस्ट है मेरे पास 19 लोग उसमें केवल दो जन पेंशन पैसा से दशांश दिया बाकी 17 लोग नहीं दिया प्रेज़ द लॉर्ड हम बोलते हैं यदि लोग यीशु को क्रूस पर चढ़ा दिया यदि लोग इस्राएल लोग यीशु को क्रूस पर चढ़ा दिया तो वह सन्ना बोला और यीशु को क्रूस पर चढ़ा दिया प्रभात में है हम लोग भी वही करते मुंह खोल के प्रभु को स्तुति आराधना करते ताली बजाते हालेलुया बोलते चिल्लाते लेकिन क्रिया में यीशु को छुरी पर चढ़ा देते प्रभु का देने वाला आदर महिमा प्रभु का नहीं देते प्रभु का पैसा चोरी करके प्रभु के सिंहासन में बैठेंगे बोलिए सिर्फ एक ही आदमी की सुनी मारे सिर्फ एक ही आदमी की सुनी मारे कौन है आगे करें हाँ एक ही आदमी की सुनी मारे प्रभु का पैसा चोरी करके प्रभु के सिंहासन में बैठेंगे कभी भी आवाज नहीं आया प्रभु का पैसा चोरी करके प्रभु के सिंहासन में बैठेंगे
भाई इतना धक्का लगा कि मेरा गैस उठ जाएगा हाँ अपना जीवन में यही करते होसन्ना आज रविवार में होसन्ना बोला शुक्रवार में चूल्हे पर चढ़ाने के लिए बोल दिया हाँ अपना जीवन में थोड़ा समझना वापस आके आदि में मूर्ति पूजा थोड़ा हाँ थोड़ा थोड़ा बोले क्या जादू पड़ा करा चुप चुप के जाता कुछ लोग दोबारा भी चुप चुप के जाकर और बढ़ाकर दोबारा मेरे पास लेकर आता हालेलुया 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 बेकार पहले बेकार ही बोलता था मैं मुर्दू बोलता क्या है मैं वहां को झाड़ू फूकने के लिए गया तो वो आवाज से पकड़ कर आ गया बेचारा आज नहीं ये कि दुकान में बनाना मुश्किल है और भी लेकर आ गया जादू तोड़ा करना मेरा विरोध मुझे बहुत करता है यहाँ पर देखिए क्या क्या मिलता है बहुत अच्छा अच्छा काला काला मुर्गा मिलता है देसी मुर्गा बड़ा बड़ा इतना बड़का बड़का मुर्गा मिलता पूरा मन आज कुटुंब लगा के गला खा के फेंक देता है पास्ता गड़बड़ हो जाए पास्ता का कोई गड़बड़ नहीं होगा परिवार के अंदर
هللويا جگڑا آپ سنجھے یہاں پر حلالا موقع تالی بلا کا یہ بس بولنا بڑا بات نہیں یہاں سے نکلنے کے بعد رب یسوع مسیح کو کروس پر نہیں چلا رہا ہے تالی بلا کے پربھو کے نام کو مہیما دیجیے ہللویا عیسیٰ بولے کیا وہ بھی ایک قسم کا چلن کوئی سادہ اچھا کمرہ پرنٹ کرائے گا لیکن کچھ نہ ہے بھائی بہت اچھا لگتا ہے بھائی کہاں پر لیا مہن میں لیا بالاجی میں لیا لیکن آنگن میں کیا ہے چلتا ہے میرا بھی پگی ہے بچارا کچھ لے کے نہیں دیتا ہلے لیا اس لیے سب بولتے ہیں چھتی بات کا سمے سادہ پہن کر آئیے کسی کو جگہ نہیں ہو کیا پہن کر آئیے سادہ سادہ پہن کر آئیے چھتی بات کا سمے چھتی بات کا سمے کبھی میں چھتی بات کا سمے سادہ پہن کر آئیے سادہ میں کسی کا جگہ نہیں ہوگا سادہ سادہ ہی نکل دے اور کرول اور کیا ہے کرول کرول بولے کیا کچھ لوگ غصہ ایسا ہے ڈینجرس ہو جاتا جو ہاتھ میں لے کر پڑھ دیتا مار دیتا پھوڑ دیتا ہوتا نہیں ہوتا اور ویرودھ اندر اندر ویرودھ ایک دن پھنسے گا رے میرا من میں رکھتے رہتا ہے بچارا تب سے دیکھا مرتے سمے میں کیا کر دیجیے اپنا بیٹا کا تو سو لے گیا اپنا ساری گروز ان کو نہیں چھوڑنا ان کو نہیں چھوڑنا جو آپ کو نہیں چھوڑنا عیسائی کو نہیں چھوڑنا سب کو بول کر گیا ہی نہیں ہاں ویسے اور فوڈ یہ فوڈ بہت بڑا خطرناک چیز ہے یہ فوڈ کیا ہے بہت بڑا خطرناک چیز ہے چرچ میں زیادہ سے زیادہ کام کرتا کیا کرے گا یہ دوسروں کو اندر میں پھوٹ ڈال دے گا ابھی یہ دونوں بار بار ایک ساتھ جا رہا ہے کہتا ہے یہ لوگ دونوں ایک ساتھ ہی کام ہر میں بٹھا تھا دیکھتا ہے یہ لوگ دس ایک ساتھ جا رہا ہے ہللویا ہمیں سے دیکھتے ہیں جان رہا ہو تو سی ایک ساتھ جا رہا یہ بڑے لوگ کیا کر رہا تو پھوٹ ڈال کیا ڈال دے گا گڑ پھوٹ ڈال پھوٹ ڈال دے من میں سان لے آئے گا کچھ لوگوں ویسا ہے تب تک ویسا تھے ایک ہی جیسا پہن کے رہتا ایک ہی جیسا جاتا ایک ہی جیسا آتا ایک ہی جگہ میں بیٹھتا مسکراتا اتنا خوشی بناتا اتنا پیار ہو جاتا ابھی لگتا لوگ کیا کر دیں اور کیا پھوٹ ڈال رجدرال پھوٹ ڈال دیتا ان کے بارے میں جا کر ان کو کان لگا دیتا مجھے تم اپنا بہن کو بہت پیار کرتا ہم کو مان لیتا لیکن یہ بات میں جانتا تم تو بولا تو بولا تو کچھ نہیں کرتا لیکن پانی میں تمہارا رقم ایسا لے تو آپ کے باپ تمہارا بہن مان لے تمہارا چند تمہارا پاپا سے بہت جھگڑا کیا ان کا کیسا بہت جوڑی دیا میرا کیا جوڑی دیا پوچھ رہے اپنے ممی سے جا کر پوچھ رہے تھے میں سچ بول رہا کہ نہیں کیا کر دیا پھوٹ ڈال دیا کچھ لوگ مزہ آتا ہے گھر میں رہے گا ساس کا ہوں کیا کام ہے بہو کو میں بیٹا کو دونوں کو پھوٹ ڈال دیا بہو بھی ہے ہم کسی سے کم وہ بھی پھوٹ ڈالے گا رات کو بس جب ڈسٹرب آیا تو پھوٹ اندر پھوٹ کر گیا مالی تمہارا ممی کیا کیا یہ میرا نہیں پوچھ رہا آتا ہے میرا کیسا بن رہے اور دیکھتی ہے اسے ہللویا ہللویا نہیں جانتا کلیسا کے اندر کتنا پھوٹ ڈالتا ہے کلیسا کے اندر کتنا پھوٹ ڈالتا ہے اس بات سے اور پاسٹر کے بیچ میں کتنا لوگ پھوٹ ڈالتا چڑی پر چڑھا تھا میں نے یسوع مسیح کو چڑی پر چڑھا تھا
नहीं समझता कुछ लोग अंदर नींद नहीं आता किसी ना किसी को फूट नहीं डाला उसने नींद नहीं आई हालेलुया वो चक्कर का दे देगा हालेलुया वो दौड़ने का मुस्कुरा हो आते रहेगा नींद नहीं आएगा ऐसा नहीं हो रहा भैया जल्दी विधर्म विधर्म क्यों विधर्म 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 में नहीं आ धर्म का विरोध में जो भी डॉक्ट्रिन धर्मिक धारा का उसके विरोध में कुछ लोग काम करेगा ये आपके बीच में मिलेगा आपका बीच में कहीं भागने से नहीं बोल रहा हूं ये बोल विवाद के अंदर में आपको ये सब कुछ मिलेगा ये सब कुछ कहां से मिलेगा इसी पीड़ा बोल विवाद के अंदर में आपको ये पूरा मिलेगा पास्टर कुछ बोलेगा पीछे जाकर आपके कान में आउट में कुछ बोलेगा देखा पास्टर वैसा वैसा बोले ना वैसा नहीं है उसको पकड़ कर लेकर आइए सामने उनको पकड़ कर आइए नहीं आएगा हालेलुया विदर्क और डा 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 बोले क्या वो भी एक किस्म का क्या हालेलुया बेचारा पहले आता था उसका चप्पल भी नहीं था देखा फिर चार चक्का मिल गया तू झलके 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 नाक को जाएगा प्रभु का आशीर्वाद करके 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 और उठाते जाएगा दो तो दिया जाएगा दो तो दो तो तू आशीर्वाद कर आशीर्वाद पहले तुम्हारा पास आएगा आशीर्वाद पहले तुम्हारा पास आएगा तुम्हें प्रभु पहले आशीर्वाद करेगा हालेलुया हाँ और मतवालापन माने क्या है हर किस्म का नशा दारू देसी वाला विदेशी वाला सब कुटकी खैनी तंबाकू बीड़ी सिगरेट ये पूरा सिंहासन पर बैठेगा ये पूरा यीशु को दोबारा छुरी पर चढ़ाते प्रिय बाल प्रिय बहन मुझसे तारीफ करते मुझसे वसना बोलते मुझसे अज्ञाता बोलते मुझसे प्रभु के नाम को महिमा करते मुझसे हालेलुया बोलते लेकिन दुनिया में प्रभु यीशु मसीह को छुरी पर चढ़ा देते हालेलुया आज अब किस तरह की मसीह बन रहा प्रिय भाई बहन कितना लोगे हम अपना मुझे देखा विश्वासी लोग बत्तीस मान लिया हुआ विश्वासी लोग बीड़ी सिगरेट पीते हुए जाते बीड़ी सिगरेट पीते हुए गाड़ी चलाते टू व्हीलर वो सोचा कोई नहीं देखा बेचारा मेरा यीशु देखा मुझे भी दिखाई देता तो यीशु तो कुर्सी पर कर रहे यीशु तो छुरी में चलाते हर किस्म का नशा हालेलुया हालेलुया आज हम सोच रहे नशा चाहिए या स्वर्ग चाहिए नशा करने वाला नरक जाएगा स्वर्ग जाएगा जोर से बोले नशा करने वाला स्वर्ग जाएगा नरक जाएगा अगला लीला क्रीड़ा लीला क्रीड़ा लीला क्रीड़ा बोले क्या मनोरंजन मनोरंजन बोले क्या कोई सिनेमा देखना सीरियल देखना मोबाइल में गेम खेलना कितना चर्च करना मुझे मोबाइल इस्तेमाल करता मैं बोलता हूं चर्च करना कोई मोबाइल का इस्तेमाल करता है तो मोबाइल का चीन के लेकर आई उनका बात मत कीजिए पहले मोबाइल का चीन के लेकर आई है मेरे पास बेचारा किसको मैसेज भी कर रहा है पिछला हफ्ता में भी देखा माँ बाप क्या कर दिया बच्चा को मोबाइल दे दिया वो पबजी खेल रहा है वीडियो गेम खेल रहा है पर किसका मोबाइल हो रहा बोले किसका मोबाइल हो रहा या कलेक्टर आप ऑफिस में कलेक्टर ऑफिस के अंदर आप अपना बच्चे को वीडियो गेम खेलने देना मेरा यह सस्ता है यही बच्चा स्कूल में जाता है तीन
جدا وهم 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 جدا تو يسو کا کلیسیا اتنا سستا ہو گیا تمہاری کتنا لوگ پیچھے بیٹھ کے ٹپتے رہتا ہے ٹپتا ہے میسج بھیجتا ہے پیار بھیجتا ہے ہائی ویلو بھیجتا ہے تم آ گیا ہے اگلا میسج آئے گا میرا ہو گیا ہے تیرا ٹائپ کرے گا کہاں بیٹا ہے تم سیدھا پیچھے مڑ کے دیکھو تمہارا پیچھے بیٹھا ہے بیچارا یسو کو کرسی پر کر رہا نہیں کر رہا بھائی تم یسو کو چوری پر چڑھا رہا نہیں چڑھا رہا بتاؤ کوئی بھائی نہیں ہے پربھو کا بھون میں بھائی نہیں ہے بھائی بھکتی نہیں ہے ایشور بھائی نہیں ہے اور پربھو کا بھون میں ممل لے کر کہتا ہے اسے پربھو بولا ہے اس کے نیچے گھر میں جا کر پڑھ کے دیکھ لینا وہی کوئی پاوڑا بتا نہیں سکتا اسی اسی کار کرنے والوں کے لیے انند کال کے آگ رکھا ہوا ہے انند کال کے آگ رکھا ہوا تو یسو میں نہیں کرنا ان کا پرابلم نہیں ہے یسو میں نہیں جانتا ان کا پرابلم نہیں ہے تو یسو کا جان کر اس کو کلی پر چھری پر چلاتا ان کا پرابلم نہیں چھوڑے گا تو یسو کا جاننے کے بعد پربھو کا وجن کا جاننے کے بعد ایک بار جوتی پایا سورگ کا سواد چکھ چکا اتر وجن کا بھاگی ہو گیا پوتر آتما کا بھاگی ہو گیا تو تم گر جائے تو تم بھڑک جائے تو تم پاپ کرے گا تو یسو مسیح کو پرمیشور کا پتر پربھو یسو مسیح کو کرس پر چڑھاتے ہیں بچ جائے گا بچ جائے گا بھائی یہودی لوگ انجان میں چھری پر چڑھایا جان بوجھ کے چلا ان کا نہیں معلوم تھا یسو کو نہیں معلوم تھا یسو کو نہیں معلوم تھا چھری پر چڑھا دیا لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں جان کر چلاتے ہیں آپ کو ایک علی بتا کے حل لی حل لی حل لی حل لی پورا خود میں بیٹھ جانے میں سب بول کے اس کے بعد کیا کرتے ہیں اس کو چھری پر چڑھا دیتے ہیں اور اور ان کے جیسے اسی جیسے اور وہ کام ہے اور بھی کام ہے اس کے وشے میں نے تم سے پہلے سے کہہ دیتا ہوں اس کے وشے میں پہلے سے میں آپ سے کہہ دیتا ہوں جیسے پہلے بھی کہہ چکا ہوں پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں کہ ایسے کام کرنا ایسے ایسا کام کرنے والا پرمیشور کے راج میں پرمیشور کے راج میں وارث نہ ہوں گے وارث نہیں ہوں گے ویسا ویسا کام کرنے والا اور کتنا بھی وہ سینا بولے کتنا بھی ہمیں نہ کرے کتنا بھی انہیں بس بولے وہ پرمیشور کا راج میں وارث نہیں ہوگا سب کام سن لیا ہالیلویا اب یہ کبھی بھی آیا آج بھی ایک موقع دینا چاہیے تو کیا چوری پر چلایا یعنی وہ بھی یوداس کا پاس آئے پربھو سے بولے پربھو مجھے معافی پر دیا ہے لوداس کنیات کو بھی پربھو بچانا تھا آج میں کتنا لوگ وشواس کرتے ہیں تالی بجا کے پربھو کے ہاتھ میں اسی چوری میں بھی ایک ڈاکو کو پربھو بچا دیا کیا آپ کو نہیں بچائے گا میں نے نہیں بچائے گا کتنا لوگ سچ میں محسوس کرتے ہیں میں ہالیلویا تو بولتے ہیں وسنا تو بولتے ہیں لیکن بار بار گر جاتے ہیں وہ بار بار کھڑک جاتے ہیں وہ بار بار پاپ کرتے ہیں وہ بار بار گر جاتے ہیں پربھو مجھے اور ایک موقع چاہیے پپا کتنا لوگ چاہتے اپنے جگہ پر گل ٹک پیتے ہیں اپنے جگہ پر جلدی سے جلدی گل ٹک پیتے ہیں آج جلدی سے جلدی پربھو سے بات کرے پربھو مجھے بابی دنیا کرے ہیلو میری بڑے بڑی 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 بڑی
Thank you.
Thank you.